دا हेग में आलमी अदालत इंसाफ के सामने EU पाक फ्रेंडशिप फेडरेशन यूरोप और पश्तून ऑर्गेनाइजेशन ने मकबूजा कश्मीर में भारतीय मजालिम के खिलाफ शदीद एहतजाज किया। इस मौके पर फजा आमूदी मुखालिफ नारों से गूंजती रही। EU पाक फ्रेंडशिप फेडरेशन यूरोप पश्तून ऑर्गेनाइजेशन और दीगर तंजीमों के इश्तराक से यूरोप भर में कश्मीरियों से इजहार यकजहती का सिलसिला जारी है। दी हेग में आलमी अदालत इंसाफ के बाहर मकबूजा वादी में भारतीय मजालिम के खिलाफ मुजाहरा इसी सिलसिले की कड़ी था। मुजाहरे में पाकिस्तानी और कश्मीरी कम्युनिटी ने भरपूर शिरकत की, जबकि फजा आमूदी मुखालिफ नारों से गूंजती रही। मुजाहरीन ने सब्ज हिलाली परचम लहराते हुए नारों का पुरजोश जवाब दिया। मुजाहरीन ने मकबूजा कश्मीर में तवील तरीन लॉकडाउन और इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों पर भारत को तनकीद का निशाना बनाया। सऊदी अरब में पाकिस्तानी सफारखाने में यौम सियाह कश्मीर की तकरीब मुनक्किद हुई, जिसमें पाकिस्तानी कम्युनिटी और कश्मीरी अफराद ने भरपूर शिरकत की। तकरीब में मकबूजा कश्मीर में जारी भारतीय मजालिम की भरपूर मजम्मत की गई। रियाद से देखिए उमैर अली की रिपोर्ट। सऊदी दारुल हुकूमत रियाज में पाकिस्तानी सफारतखाना में यौम सियाह कश्मीर की तकरीब से खिताब करते हुए मुकर्रीन का कहना था कि मकबूजा वादी में 2.5 माह से जारी कर्फ्यू के बायस लोगों का जीना मुहाल हो चुका है। आलमी बरादरी की मुसलसल खामोशी इंसानियत की तस्दील का बायस बन रही है। पाकिस्तानी सफीर राजा अली एजाज ने कहा कि कश्मीर के मसले का हल कश्मीरी अवाम की उमंगों के मुताबिक हल हो सकता है और इसके लिए अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों पर अमल करके इस मसले को हल किया जाए। पाकिस्तानी सफीर का मजीद कहना था कि वज़ीर आज़म इमरान खान कश्मीरी अवाम का मुकदमा पूरी दुनिया के सामने एहसन अंदाज में लड़ रहे हैं। पाकिस्तानी कौम कश्मीर की आज़ादी तक कश्मीरियों की हमायत जारी रखेगी। हकीकत यह है कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान एक ही खित्ते के दो ममालिक हैं, दोनों जोहरी तवानाई के मालिक हैं। कोई गलती की गुंजाइश नहीं है। अल्लाह ना करे किसी किस्म की कोई भी बदकलामी हो जाए, थोड़ी सी मिसअंडरस्टैंडिंग हो जाए तो आम आदमी आम शहरी इसका खमियाजा भुगत सकता है। हिकमत अमली है मेरे भाइयों मेरी बहनों, हिकमत अमली ये है कि हमने खुद निसारी पे रहना है, कश्मीरी भाइयों और बहनों का साथ देना है और हिंदुस्तान को हर चप्पे पे याद कराना है कि अगर तुम्हारा जुल्म हद से बढ़ा तो हमारे पास वो कुछ है जिससे हम उनका जवाब दे सकते हैं। तकरीब में बच्चों ने कश्मीर में जारी जुल्म सितम को टैबलो के जरिए पेश किया, जबकि इलियास रहीम ने आज़ाद कश्मीर के हवाले से जदोजहद जारी रखने के अज़म की करारदाद पेश की। तकरीब से अब्दुल कयूम खान, मुजाहिद कायम खानी, एहसान दानिश, इकबाल वदूद, हुमायूं महसूद, उमर फारूक, सरदार रज़ाक और दीगर ने भी खिताब किया। पाक सऊदी फ्रेंडशिप फोरम की जानिब से पाक मीडिया ग्रुप के अरकान और सऊदी मीडिया पर्सन के एजाज़ में डिनर और कश्मीरी भाइयों से इज़हार यकजहती के लिए तकरीब का एहतमाम हुआ। तकरीब में पाक मीडिया, सऊदी मीडिया के अरकान, सियासी और समाजी शख्सियात ने भरपूर शिरकत की। देखिए अदील रियाज की रिपोर्ट। पाक सऊदी फ्रेंडशिप फोरम की जानिब से कश्मीरी भाइयों से इजहार यकजहती के लिए तकरीब का एहतमाम किया गया। तकरीब की सदारत साबिक वफाकी वजीर चौधरी शहबाज अहमद ने की, जबकि तकरीब के मेहमान खुसूसी पाकिस्तानी काउंसलेट के वाइस काउंसलर जनरल शाइक भुट्टो थे। वाइस काउंसलर शाइक भुट्टो ने अपने खिताब में कहा कि आज पाक मीडिया और सऊदी मीडिया को एक साथ देखकर दिली खुशी हुई। दोनों मीडिया ग्रुप्स के आपस में ताल्लुकात कायम करना वक्त की जरूरत है। We have to come to the rescue of the Kashmiris, just as we have to come to the rescue of the Palestinians. साबिक वफाकी वजीर चौधरी शहबाज ने अपने खिताब में कहा कि वो सऊदी मीडिया से दरख्वास्त करते हैं कि कश्मीरी भाइयों के साथ खड़े हों। तकरीब से पाक सऊदी मीडिया पर्सन अल मंसूर निजामुद्दीन अशातबी समेत दीगर ने अपने खिताब में कहा कि वो पाक मीडिया ग्रुप के साथ हर किस्म का ताउन करेंगे। पाकिस्तान काउंसलेट के प्रेस काउंसलर अरशद मुनीर ने कहा कि वो पाक सऊदी मीडिया के साथ ताल्लुकात मजीद बेहतर बनाने की ख्वाहिशमंद हैं। आखिर में पाक सऊदी फ्रेंडशिप फोरम की जानिब से तमाम मेहमानों और सऊदी मीडिया अरकान का शुक्रिया अदा किया गया। महकमा मौसमियात ने बरतानिया के इलाके वेल्स में तूफानी बारिश की पेशगोई की, जिसके पेश नज़र आमदोरफ्त और बिजली का निज़ाम मुतासर होने का खदशा है। महकमा मौसमियात के मुताबिक मुतादिद इलाकों में 60 से 80 मिलीमीटर बारिश मतवक्के है।
مولانا فضل الرحمان کے آزادی مارچ میں شرکت کے لیے متحدہ عرب امارات میں موجود JUIFA کے کارکنان نے بھی کمر کس لی ہے۔ پارٹی کے دبئی میں نائب امیر نصیب اللہ خان کاکڑ کی رہائش گاہ پر مرکزی قیادت کا اجلاس ہوا، جس میں شرکاء نے کہا کہ حکومت کا خاتمہ ناگزیر ہو چکا۔ دیکھیے سید مدثر خوشنود کی رپورٹ۔ UAE میں جمعیت علماء اسلام فے کے نائب امیر نصیب اللہ خان کاکڑ کی رہائش گاہ پر پارٹی کا ایک اہم اجلاس ہوا، جس میں کارکنوں کی بڑی تعداد شریک ہوئی اور مارچ میں شرکت کے لیے بنائی گئی حکمت عملی کو حتمی شکل دی۔ 92 نیوز سے گفتگو میں JUI UAE کے امیر زاہد ندیم نے کہا، آزادی مارچ کی تیاری 1 سال سے کی جا رہی تھی اور مارچ میں شرکت کے لیے کارکنان پاکستان جانے کو تیار ہیں۔ تقریباً ہم 1 سال سے محنت کر رہے ہیں پاکستان کے اندر، اور اس وقت پاکستان کا نوجوان طبقہ بالکل تیار بیٹھا ہوا ہے، خصوصاً جمعیت علماء اسلام اور متحدہ اپوزیشن کے جتنے جوان ہیں وہ اس وقت ایک پیج پر ہیں، اور ان سب کی ایک خواہش ہے کہ ان جو ہے نااہل حکمران ہیں ان سے ہماری جان چھوٹ جائے۔ نصیب اللہ کاکڑ نے بتایا کہ مولانا فضل الرحمان نے اعلان کیا تھا کہ مارچ میں 15 لاکھ لوگ شریک ہوں گے۔ انہوں نے کہا، استعفے سے کم کسی بات پر سمجھوتا نہیں ہوگا۔ یہ تو پہلے دن سے ہمارا ہی پیغام ہے کہ استعفا کے بغیر ہم بالکل نہ کوئی ملاقات ہوگا، نہ کوئی کمپرومائز ہوگا، کچھ بھی نہیں ہوگا۔ سب سے پہلے استعفا، اس کے بعد پھر مذاکرات ہوگا۔ قائدین نے جو تعداد دیا ہوا 15 لاکھ کا دیا ہوا آزادی مارچ کا، انشاءاللہ اس سے بڑھ کے پورا قوم کو دکھائے گا انشاءاللہ۔ JUI کے رہنما عبداللہ حسن نے کہا، مہنگائی نے ملک کا دیوالیہ نکال دیا ہے، پاکستان کو ترقی کی راہ پر گامزن کرنے کے لیے مارچ کا کامیاب ہونا بہت ضروری ہے۔ ہمارا یہ مطالبہ ہے کہ اس کی حقیقت قوم کے سامنے آ گئی ہے، لہٰذا اس حکومت کو جانا چاہیے، بلکہ اس ملک کے اوپر ان لوگوں کو آنا چاہیے جو اسلام پسند ہیں۔ JUI کے رہنماؤں نے مزید کہا، اپوزیشن کی خواہش ہے کہ حکومت کو جانا چاہیے، جبکہ اس وقت قوم کی ترجمانی مولانا فضل الرحمان کر رہے ہیں۔ سید مدثر خوشنود، 92 نیوز، دبئی، متحدہ عرب امارات۔ پاکستان پیپلز پارٹی گلف کی جانب سے PFUJ UAE زون کے اعزاز میں شارجہ میں عشائیہ دیا گیا، جس میں عرب امارات میں مقیم پاکستانی صحافیوں اور PP کے عہدیداران نے شرکت کی۔ مزید احوال جانتے ہیں شارجہ سے سید مدثر خوشنود کی رپورٹ میں۔ پاکستان پیپلز پارٹی گلف کی جانب سے UAE میں مقیم پاکستانی صحافیوں کے فورم PFUJ UAE زون کے اعزاز میں عشائیے کا اہتمام کیا گیا، جس میں پیپلز پارٹی گلف کے عہدیداران اور امارات میں مقیم صحافیوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ تقریب کا مقصد PFUJ UAE کے نئے منتخب ہونے والے عہدیداران کو مبارکباد دینی تھی۔ اس موقع پر پیپلز پارٹی گلف کے صدر میاں منیر ہانس کا 92 نیوز سے گفتگو میں کہنا تھا کہ ہماری پارٹی نے ہمیشہ صحافیوں کے حقوق کے لیے آواز بلند کی اور آئندہ بھی کرتی رہے گی۔ آج پاکستان پیپلز پارٹی گلف کی طرف سے PFUJ کے جو UAE میں عہدیداران ہیں ان کے لیے عشائیہ کا اہتمام جو کیا ہم نے، میں سمجھتا ہوں کہ UAE کے اندر جو میڈیا ہے اس کا بہت بڑا رول ہے کہ جتنی بھی کمیونٹی کی یہ بلا تفریق ایونٹ کو کور کرتے ہیں اور ہر جس طرح یہ پوری دنیا میں آواز پہنچاتے ہیں، ہم ہمیشہ جو ہے میڈیا کے شکر گزار ہیں، اور پاکستان پیپلز پارٹی نے ہمیشہ میڈیا کی آزادی کے لیے بات کی ہے۔ PFUJ UAE زون کے نو منتخب صدر سجاد اکبر خان نے 92 نیوز سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ ہم انتہائی ذمہ دارانہ طریقے سے اپنی ذمہ داریاں نبھا رہے ہیں اور پاکستان کا مثبت چہرہ دنیا بھر میں پیش کر رہے ہیں۔ صحافیوں پہ بہت زیادہ اہم ذمہ داری عائد ہوتی ہے، اور پاکستان اور UAE کے تعلقات کسی سے ٹکے چھپے نہیں ہیں، اور ہمیشہ ہم نے صحافیوں نے بڑھ چڑھ کے ان دونوں کے برج کا کردار ادا کیا، اور مجھے امید ہے کہ آگے بھی ہم جس طرح صحافی ہم جس طرح کام کر رہے ہیں اور پاکستان کے سافٹ امیج کو اور UAE کے سافٹ امیج کو ہم اجاگر کریں گے۔ پیپلز پارٹی کے دیگر رہنما خادم شاہین، شیرین دورانی، راشد چغتائی اور دیگر نے بھی 92 نیوز سے گفتگو میں نو منتخب عہدیداروں کو مبارکباد پیش کرتے ہوئے پاکستان میں صحافیوں کے حقوق اور جمہوریت کی بالادستی کی بات کی۔ مجھے بڑی خوشی ہے کہ میں ان کو مبارکباد دیتا ہوں، جو ان کے نئے عہدیدار، ان کی باڈی بنی، ان کو، ان کے پریزیڈنٹ، ان کے جنرل سیکرٹری کو، اور ماشاءاللہ یہ بڑے محنتی ہیں۔ صحافی جو ہے نا ایماندارانہ کام کرے، بس باقی اور کچھ نہیں ہے، کیونکہ اسی نے امیج بلڈ کرنا ہوتا ہے۔ تو اگر یہ اچھا کام کرے گا تو پارٹی بھی صحیح چلیں گی اور یہ مشکل بھی نہیں کوئی آئے گی۔ پاکستان پیپلز پارٹی گلف کا انتہائی شکر گزار ہوں کہ انہوں نے صحافیوں کے اعزاز میں عشائی کا اہتمام کیا اور سب کو مل بیٹھنے کا موقع دیا۔ پاکستان پیپلز پارٹی کا جو منشور ہے وہ تو ہمیشہ سے جمہوریت کی حق میں بات کرتا ہے، ہم دھرنوں کے خلاف ہیں۔ شرکا کا مزید کہنا تھا کہ متحدہ عرب امارات میں مقیم پاکستانیوں کے مسائل کو UAE کے قوانین کا احترام کرتے ہوئے مل جل کر حل کیا جانا چاہیے۔
गिलगित बल्तिस्तान की बर्फपोश चोटियों के दरमियान बहते मूज और दरियाओं में क्याकिंग का खेल फरोग पाने लगा है। पाकिस्तान और दीगर ममालिक से ताल्लुक रखने वाले खतरों के खिलाड़ियों ने क्याकिंग के लिए गिलगित बल्तिस्तान का रुख किया है। सकर्दू से देखते हैं रजब अली कमर की रिपोर्ट। I pedaled Nepal and right now in Pakistan to pedal on the Indus, like a very big river. So I'm excited for this. In the middle of high mountains, when you pedal down the Rondu Gorge from Skardu to Gilgit, you have a Karakoram mountain range on your right hand and the Himalayas on your left hand. यूरोपीय क्याकर्स कल स्कर्दू से गिलगित तक दरियाए सिंध पर क्याकिंग करेंगे और 150 किलोमीटर का खतरनाक दरियाई सफर 7 से 8 रोज में तय करेंगे। क्याकर्स का कहना है ये दुनिया के खतरनाक तरीन क्याकिंग रूट्स में से एक है। यहाँ मजीद सहूलियात दी जाए तो मजीद खिलाड़ी इस जगह का रुख कर सकते हैं। मजीद भी खबरें आप तक पहुंचाएंगे एक ब्रेक के बाद। आप देखते रहिए 92 न्यूज़ यूके। कैट वॉक का जिक्र तो आपने सुना होगा। इस्लामाबाद में सजे कैट शो में पालतू बिल्लियों ने अलग ही शान से एंट्री दी। बिल्लियों ने अपने नाज नखरे दिखाए। कैट शो में मुख्तलिफ नस्लों की बिल्लियां देखकर शौकीन अफराद खूब लुत्फ अंदोज हुए। इस्लामाबाद से देखिए मरियम मलिक की रिपोर्ट। बिल्लियां पालतू जानवरों की फहरिस्त में सबसे मकबूल तरीन जानवर है। मासूम जानवर अटकेलियां करती अपनी शरारतों से नन्हे बच्चों का दिल बहलाती रही। इस्लामाबाद में सजा कैट शो, शहर भर से बिल्लियों के शायकीन ने अपनी पालतू बिल्लियों के हमरा शिरकत की। मालिकान ने सजा सवार कर नुमाइश के लिए पेश किया। बिल्लियां पालने के शौकीन कई सालों से मुख्तलिफ बिल्लियां पाल रहे हैं। कहते हैं बिल्लियां हमारे घर का फर्द हैं। नॉर्मल बिल्लियां होती है, मतलब वो आप कुछ भी दे दो खा लेती है, मतलब शी डोंट ईट एनीथिंग। तो अगर मैं इसको मतलब एक दिन ज़्यादा मिलूँ ना, क्योंकि मतलब मेरी जॉब का स्ट्रेस है, तो मतलब वो डिप्रेशन में चली जाती है बेसिकली। अब मैं जब घर आता हूँ तो सबसे पहले सामने खड़ी होती है। मैं इसके साथ बहुत अच्छी तरीके से खेलती हूँ। ये मेरे साथ सोती है रात को। मेरे इसके साथ बहुत अटैचमेंट है। जानवरों से प्यार करने से एहसास जिम्मेदारी और इंसानियत से मोहब्बत का जज्बा बढ़ता है। पेट्स भी सोसाइटी का पार्ट हैं, फैमिली पार्ट होते हैं और उनको भी एक अपॉर्चुनिटी मिली चाहिए। लोग जो हैं पेट्स के साथ किस तरह जो है उनका ख्याल करते हैं, उनको अपना एज अ फैमिली मेम्बर ट्रीट करते हैं, तो उस अपॉर्चुनिटी के लिए जो है हम हर साल पेट्स को अरेंज करवा रहे हैं। जगह जगह फिरने वाली बिल्लियां तो आपने बहुत देखी होंगी, लेकिन कैट वॉक करती ये मॉडल बिल्लियां सिर्फ देखने वालों का दिल लुभाती हैं। कैमरामैन मोहम्मद नाजिम के साथ मरियम मलिक, 92 न्यूज़ इस्लामाबाद। अब तक के लिए इतना ही। बाखबर रहिए और देखते रहिए 92 न्यूज़ यूके।